अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, जादू की हकीकत क्या है और हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर किस बदबख्त ने जादू किया था और हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ऊपर जादू के असरात किस तरह से ज़ाहिर हुए और कौन सी निशानियां आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने पाई, तो आपको पता चला कि आप पर जादू हो चुका है। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हस्ती को जादू के चुंगल से किस तरह से बचाया। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम इन्हीं सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिज़ा फरमाइए। प्यार दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर जादू का जिक्र फरमाया है और अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी इरशाद फरमाया है कि जादू उसी वक्त इंसान को मुतासिर करता है जबकि अल्लाह तबारक व तआला की मर्जी भी शामिल हो। अगर अल्लाह तबारक व तआला ना चाहे तो जादू इंसान पर कोई असर नहीं कर सकता। मगर ये भी एक हकीकत है कि जादू अपना असर रखता है और ये कुरान मजीद और अहादीस मुबारका से भी साबित है। प्यार दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर जादू का वाक़या यहाँ से शुरू होता है कि इस्लाम के सबसे बड़े मुखालिफ यहूदी थे। ये ऐसे लोग थे जिन्होंने पहले हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करवाने की बदतरीन साजिश की थी और उनके दिलों में नबी की कोई कदर व कीमत नहीं होती। ये नबी को आम इंसानों की तरह समझते हैं और पहले अपने अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को कत्ल भी कर दिया करते थे। इसलिए ये हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की भी सख्त मुखालफत करते थे और तरह तरह से आपके खिलाफ प्रोपोगेंडा भी किया करते थे। कुरान मजीद में इन लोगों की अजियतों और प्रोपोगेंडों का जिक्र बार बार मौजूद है। प्यार दोस्तों, ये हुदैबिया से वापसी के मौके पर वाक़या पेश आया कि बहुत सारे यहूदी इकट्ठे होकर लबीद बिन आसिम के पास गए कि वो हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जो नबूवत के दावेदार हैं, उन्होंने हम सब पर जादू कर रखा है और हमारे नौजवानों को यरगमाल बना लेते हैं और उनके ऊपर जादू करते हैं। अफसोस की बात यह है कि हम उन पर जब भी जादू करने की कोशिश करते हैं तो वो हमारे ऊपर उल्टा पड़ जाता है और हम खुद ही इस जादू की नहूसत के अंदर गिरफ्तार हो जाते हैं। हम तुम्हें बहुत सारी कीमत अदा करेंगे अगर तुम ये हमारा काम कर दो कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर जादू करके उनका जोर ख़त्म कर दो। लबीद बिन आसिम ने इस बात की हामी भर ली और बज़ाहिर उसने इस्लाम भी कबूल कर लिया था, लेकिन ये आला दर्जे का मुनाफिक था और नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावेदार भी था। बल्कि बाद लोगों ने लिखा है कि ये हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का खादिम बनकर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ रहता था। इस दौरान अक्सर ये हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुबारक बालों के अंदर कंगा वगैरह भी किया करता था और हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का कंगा मुबारक भी उठा लिया करता था। चुनांचे इसको जादू करने के लिए हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुबारक जिस्म से गिरे हुए बाल चाहिए थे। चुनांचे तारीख निगारों ने यह लिखा है कि ये काम इसने एक छोटी सी बच्ची के जिम्मे लगाया कि जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम घर जाएं और कंगा करवाएं तो जो बाल नीचे गिरे उठाकर उन्हें ले आना। बज़ाहिर इसने आपकी बहुत खिदमत की, फिर अचानक वो गुमराह हो गया और अपनी बहनों के साथ मिलकर जादू का अमल शुरू कर दिया। चुनांचे फिर इसने उन बालों को लिया और उन पर जादू किया। जब जादू का अमल मुकम्मल हो गया तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर कभी कभी असर होता, मगर ये कोई ख़ास नहीं था बल्कि थोड़ी सी देर के लिए होता था। इस सारे अमल में नबूवत के फ़राइज़ में कोई कमी या कोई कोताही पेश न आई, हत्ता कि जादू उरूज पर पहुंच गया और आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को महसूस होता कि किसी ज़ौजा मुतहरा के पास गए हैं, मगर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इसके पास नहीं गए होते थे। इस तरह किसी काम के बारे में आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को महसूस होता कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने वो काम कर लिया है, मगर हकीकत में आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने वो काम नहीं किया होता था। इस दौरान कोई गलत बात आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुंह से ना निकली और ना ही दावत और तबलीग के अंदर कोई फ़र्क आया, बल्कि दुनियावी काम जैसे रोज़मर्रा के होते थे उनमें कभी कभी तरद्दुद पैदा हो जाता। चुनांचे जब असर बढ़ने लगा तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम काफ़ी बीमार हो गए और एक रोज़ आपने ख्वाब में देखा कि दो शख्स आपसे मिलने आए। एक पाँव की जानिब बैठा और दूसरा आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सर मुबारक की तरफ बैठा। जो सर की तरफ बैठा था इसने दूसरे से पूछा कि इनको क्या हो गया, तो दूसरे ने जवाब दिया कि इन पर जादू किया गया है।
پہلے نے کہا کہ کس نے جادو کیا؟ تو دوسرے نے کہا ان پر لبید بن عاصم نے جادو کیا ہے، اور وہ منافق ہے اور وہ جادوگر بھی ہے۔ جس پر پہلے شخص نے پوچھا کہ کس چیز میں جادو کیا ہے؟ تو دوسرے نے بتایا کنگھی اور بالوں میں۔ پہلے نے پوچھا اچھا یہ کنگھی اور بال کہاں رکھے ہیں؟ تو دوسرے نے بتایا کہ نر کھجور کے درخت کی چھال کے اندر، پتھر کی چٹان کے تلے، زربان کے کنویں میں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب اس خواب سے بیدار ہوئے تو خوشی کے لہجے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ میں جو چیز معلوم کرنا چاہتا تھا وہ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کر دی، یعنی جادو اور بیماری کا مسئلہ جو تشویش کا باعث بنا ہوا تھا۔ چنانچہ اب وہ تشویش ختم ہو گئی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کنویں کے پاس تشریف لائے، مگر اس میں پانی بھرا ہوا تھا، اور بعض روایات میں لکھا ہے کہ اس کا پانی زرد ہو چکا تھا، شاید یہ جادو کی اثر کی وجہ سے تھا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم واپس تشریف لے گئے اور دو صحابہ یعنی حضرت سیدنا علی المرتضیٰ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو بھیجا کہ وہ جادو والی یہ اشیاء نکال کر لے آئیں۔ بعض روایات میں ہے کہ آپ نے خود ہی نکال لی تھی، اور جب وہاں پہنچے تو ان درختوں کا منظر بالکل ایسے ہی تھا جیسے وہ شیطان کے سر ہوں، اور جادو کے اثر کی وجہ سے کنویں کا پانی بالکل میلا اور گدلا ہو چکا تھا، جیسے کسی نے اس میں مہندی ڈال رکھی ہو۔ یہ جادو کی ہوئی چیزیں لے کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے، اور اسی دوران حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی تشریف لا چکے تھے۔ انہوں نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو سکھایا کہ آخری دو صورتیں یعنی سورہ فلق اور سورہ ناس کو پڑھیں اور ان گروہوں کو کھول دیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک آیت مبارکہ پڑھتے اور ایک گرہ کھولتے، پھر ایک آیت مبارکہ تلاوت فرماتے اور ایک گرہ کھولتے۔ جیسے جیسے گرہ کھلتی جاتی تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی طبیعت کے اندر تخفیف محسوس کرتے، جیسے کچھ بوجھ کم ہو گیا ہو، حتیٰ کہ جادو کا مکمل اثر ختم ہو گیا۔ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایسے کھڑے ہو گئے جیسے کوئی شخص ایک بندھن سے اور بڑے بوجھ سے آزاد ہو جاتا ہے۔ تو اس طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مکمل صحت یابی اور شفا یابی عطا فرمائی۔ پیار دوستو، لکھا ہے کہ وہی یہودی یعنی اس کے بعد آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت کے اندر آیا کرتا تھا، مگر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کبھی بھی اس کو شرمندہ نہیں کیا اور اس کے سامنے کسی چیز کا تذکرہ نہیں کیا، حتیٰ کہ مرتے دم تک یہ شخص آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں آتا رہا۔ اور بعض روایات میں ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہ چیزیں نکالنے سے منع فرمایا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ان چیزوں کو کسی کو دکھانے سے منع فرمایا تھا۔ جب جادو کا اثر ختم ہو گیا تو ان چیزوں کو فوراً زائل کر دیا گیا۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے کسی شخص نے کہا کہ آپ ان چیزوں کو ظاہر کریں تاکہ لوگوں کو ان یہودیوں کی اصلیت کا چہرہ معلوم ہو سکے، مگر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ مجھے اللہ تبارک و تعالی نے شفا عطا فرما دی ہے، اور مجھے یہ چیز پسند نہیں کہ برائیوں کو پھیلاؤں اور ان کا تذکرہ عام کروں۔ ناظرین محترم، اس حدیث مبارکہ سے پتہ چلا کہ جادو بالکل برحق ہے، لہذا اگر کوئی شخص اپنے اوپر جادو کے اثرات کو پائے تو اسے چاہیے کہ سورہ فلق اور سورہ ناس کو تاگ عدد کے اندر پڑھے اور اپنے دونوں ہاتھوں پر پھونک مار کر اپنے پورے جسم کے اوپر مار لے اور پانی کے اوپر دم کر کے بار بار پیے تاکہ اس پر جادو کے اثرات ظاہر ہو جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں شریروں کے شر سے اور حاسدین کے حسد سے اور جادوگروں کے جادو سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔